सीज फायर में 3 हफ्ते की तोसी का ऐलान किया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने लबनान में अमन के लिए मिलकर काम करने का भी ऐलान कर दिया। सदर ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि लबनान और इसराइल के दरमियान सीज फायर होना अच्छी बात है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू और लबनानी सदर की मेज़बानी का ख्वाहिशमंद हूँ। नायब सदर JD Vance ने कहा कि इसराइल और लबनान में सीज फायर सब के लिए अच्छी बात है। सदर ट्रंप ने कहा कि इसराइल पर हमला होगा तो इन्हें अपना दिफा करना पड़ेगा। ईरान हिजबुल्लाह की माली इमदाद बंद करे। लबनानी सदर 3 हफ्तों में नेतन्याहू से मुलाकात कर सकते हैं। जंग की सूरत हाल पर जुआ लगे, ये पागलपन मुझे पसंद नहीं है। अमरीकी सदर ने कहा कि इस वक्त हम रूस और सऊदी अरब से ज़्यादा तेल पैदा कर रहे हैं। वेनेजुएला के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। हमें तेल पैदावार का मसला नहीं। एक जहाज़ को कब्जे में ले लिया था, इसमें क्या था ये सीक्रेट है। बहरी जहाज़ से बहुत सारी चीज़ें बरामद की गईं। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमारी नाकाबंदी बेहतरीन जा रही है। हमारा हुर्मस पर मुकम्मल कंट्रोल है। ईरान अबनाए हुर्मस में बारूदी सुरंगें लगा रहा है तो ये भी बड़ी गलती है। सऊदी अरब की क़यादत भी सीज फायर से बहुत खुश होगी। आपको बताते चलें कि डोनाल्ड ट्रंप का मज़ीद कहना था कि स्टॉक मार्केट जंग के बावजूद रिकॉर्ड बुलंदियों पर पहुंच गई है। इसी के साथ साथ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा कि बेहतर डील के लिए ईरान को एक और मौका दिया जा रहा है और डील होने की सूरत में अबनाए हुर्मस को खोल दिया जाएगा। व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि वह अबनाए हुर्मस खोलने के लिए तैयार है और ईरान के साथ भी मुआहदा कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि अबनाए हुर्मस की नाकाबंदी की वजह से ईरान कारोबार नहीं कर पा रहा, नहीं जानते कि ईरान में लीडर कौन है। हम बातचीत कर रहे हैं लेकिन वो अंदरूनी इंतशार का शिकार है। ईरान में 75% तक अहदाफ हासिल कर लिए। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान ने 2 हफ्तों की जंगबंदी के दौरान मुमकिना तौर पर कुछ हद तक अपनी अस्करी सलाहियत बहाल की है, ताहम अमरीकी फौज एक दिन में इसे खत्म करने की सलाहियत रखती है। इसी के साथ साथ ट्रंप ने ईरान के मामले में एटमी हथियार इस्तेमाल न करने का भी ऐलान किया। इनका मजीद कहना था कि वो ईरान के साथ तवील मुद्दती अमन मुआहदे के लिए जल्दबाजी नहीं करेंगे। हम ऐसा मुआहदा चाहते हैं जो देरपा हो। अमरीकियों को कुछ अरसे के लिए गैस और पेट्रोल की कीमतें ज्यादा अदा करने की तवक्का रखनी चाहिए। I don't think it'll be very long, by the way. They're delaying it because we don't know who to deal with. They are they know who the leader is in this country. We don't know who the leader is in Iran. Because remember, regime change. Khomeini is gone. He's gone to greener pastures. He's gone and all of his team is gone. Then a second group came in, they're all gone. And now you have the third group and they're a little concerned about being gone. तो दूसरी जानिब ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा है कि अबनाए हुर्मस में कशीदगी के जिम्मेदार अमरीका और इसराइल हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि तेहरान ने अपनी सलामती और कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून के मुताबिक इक़दामात किए। मौजूदा सूरत हाल के नताइज की जिम्मेदारी जरह क़ुव्वतों पर आयद होती है। आलमी बरादरी को अमरीकी और इसराइली जारियत की वाज़ेह मज़म्मत करनी चाहिए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा से जनूबी कोरियन वज़ीर ख़ारजा के ख़ुसूसी एजेंसी की तेहरान में मुलाकात हुई। अब्बास अराग़ची ने कहा कि ईरान और जनूबी कोरिया के ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाना नागुज़ीर है। तो अब आपको बताते हैं कि इसराइल ने एक बार फिर ईरान को संगीन नताइज भुगतने की धमकी देते हुए अपनी अमरीका के साथ दोस्ती का भी इजहार कर दिया। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक इसराइल के वज़ीर दफ़ा इसराइल कोर्ट्स का कहना है कि ईरान के खिलाफ जंग दोबारा शुरू करने के लिए तैयार हैं। इसराइली वज़ीर दफ़ा का कहना था कि अमरीका के ग्रीन सिग्नल का इंतजार है, इशारा मिलते ही ईरान को तारीखी और पत्थर के दौर में धकेल देंगे। वज़ीर दफ़ा इसराइल कोर्ट्स ने मज़ीद कहा कि अमरीकी इशारा मिलते ही सबसे पहले खामनाई के पूरे खानदान को ख़त्म कर देंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस बार ईरान पर हमला मुख्तलिफ और मुहलिक होगा। सबसे ज़्यादा तकलीफदा मुकामात पर तबाहकुन ज़रबें लगी जाएंगी जो ईरान की बुनियादी हिला कर रख देंगी और इन्हें मुहद्दिम कर देंगी। अबनाए हुर्मस की मौजूदा सूरत हाल के बायस खलीजी ममालिक से जेट फ्यूल की फ्राहमी रुक गई है, जिसके नतीजे में यूरोप के फ़ज़ाई सनत ईंधन के एक बड़े बहरान के दहाने पर पहुँच गए हैं। आलमी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक यूरोपीय एयरलाइंस हुकूमतें रैशनिंग परवाज़ों की मनसूखी और हंगामी ईंधन बांटने जैसे इक़दाम पर गौर कर रही हैं। बैनुल-अक़वामी तवानाई एजेंसी के सरबराह फ़ती बेरूल ने खबरदार किया है कि यूरोप के पास सिर्फ 6 हफ्तों का जेट फ्यूल बाकी है। इनके मुताबिक अमरीका, इसराइल और ईरान के तनाज़े और अबनाए हुर्मस की बंदिश ने तारीख का सबसे बड़ा तवानाई बहरान पैदा कर दिया है।
फरवरी के आखिर में जंग के आगाज के बाद से ही आबदा हरमुज़ में ट्रैफिक बुरी तरह मुतासिर हुई है, जिसके नतीजे में आलमी तवानाई मंडी दबाव का शिकार है। अंदाजों के मुताबिक दुनिया भर में जेट फ्यूल की समुद्री फराहमी का तकरीबन 5वां हिस्सा मुअत्तल हो चुका है। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि यूरोप अपनी कुल ज़रूरियात का तकरीबन 1/3 बराह रास्त जेट फ्यूल और 2/3 खाम तेल की सूरत में दरामद करता है, जिसे यूरोपीय रिफाइनरियों और प्रोसेस किया जाता है। यूरोप के लिए खलीजी ममालिक सबसे बड़े सप्लायर हैं और कुवैत तारीखी तौर पर सबसे बड़ा जरिया रहा है। ट्रांसपोर्ट एंड इन्वेस्टमेंट के मुताबिक यूरोप कल दामदाद का तकरीबन 30% आबदा हरमुज़ से जुड़ा हुआ है। कीमतों में इजाफा पहले ही जाहिर हो चुका है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने ईरान की फुटबॉल टीम को वर्ल्ड कप से बाहर करने की तरदीद कर दी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने इन खबरों को मुस्तरद कर दिया कि अमरीका वर्ल्ड कप की मेज़बानी के दौरान ईरान की टीम को टूर्नामेंट से बाहर करने की कोशिश कर रहा है। ये बयान इस वक्त में सामने आया जब एक अमरीकी एहलकार की जानिब से ये तजवीज़ ज़ेर बहस आई थी कि जंग से मुतासिर ईरान की जगह इटली को शामिल किया जा सकता है। हालांकि इटली इस इवेंट के लिए क्वालिफाई नहीं कर सका। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईरान के खिलाड़ी नहीं, मसला वो दूसरे लोग हैं जिन्हें हम इनके साथ नहीं देखना चाहते। उनका मज़ीद कहना था कि वाशिंगटन ने ईरानी टीम को इवेंट में शिरकत से रोकने की दरख्वास्त नहीं की। कुवैत ने ईरान अमरीका जंग के बायस बंद फ़ज़ाई हदूद दोबारा खोल दी। कुवैत के सिविल एविएशन अथॉरिटी के डायरेक्टर जनरल हमूद मुबारक के मुताबिक कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट की फ़ज़ाई हदूद बहाल कर दी गई है, जो 28 फरवरी से खित्ते की सूरत हाल के बायस आर्जी और एहतियाती तौर पर बंद थी। उनका कहना था कि ये इक़दाम मरहला वार मंसूबे का हिस्सा है, जिसके तहत फ़ज़ाई ऑपरेशन को बतदरीज बहाल किया जा रहा है ताकि आइंदा मुकम्मल तौर पर एयरपोर्ट ऑपरेशन को फ़ाल किया जा सके। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने भारतीय इश्तिआल अंगेज़ी और कश्मीर पर दो टोक मौक़िफ़ अपनाया और दुश्मन के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाने का अज़म किया। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने 16 अप्रैल 2025 को ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की पुरवकार तकरीब से तारीखी किताब में मुल्क की दफ़ा को नाकाबिल तस्कीर करार देते हुए दुश्मन के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाने के अज़म का इरादा किया। पाकिस्तान के सिपह सलार ने दुश्मन की किसी भी बिला इश्तिआल जारियत का फौरी और फैसलाकुन जवाब देने के अज़म दोहराया और कहा कि भारतीय फौज तमाम तर वसाइल के बावजूद पाकिस्तान को शिकस्त नहीं दे सकती। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने पाकिस्तान की जानिब से कश्मीरियों को गैर मुतज़लज़ल हमायत का यकीन दिलाया और वाज़े किया कि कश्मीर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़े है। ये हमारी शहरक थी, हमारी शहरक है। अपने तारीखी किताब में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का कहना था कि मकबूजा कश्मीर की अवाम गाज़िब भारतीय फ़ौज के खिलाफ लड़ रही है और वो अपनी जद्दोजहद में अकेले नहीं। पाक फौज और सिक्योरिटी इदारे भारतीय प्रॉक्सी दहशतगर्दों के नासूर के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। माहिरीन के मुताबिक फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर के ये तारीखी अल्फाज एक मुकम्मल दफाई डॉक्टराइन है जो दुश्मन को पसपाई और कौम को तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाता है। सिपा सलार ने भारतीय फौज के अददी बरतरी को बेअसर करार देते हुए वाज़े किया कि पाकिस्तान का दिफा मुकम्मल तौर पर नाकाबिले तस्खीर है। साबिक वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद कसूरी ने कहा कि अमरीका का ख्याल था कि ईरान जंग कुछ दिनों में ख़त्म हो जाएगी, लेकिन 6 हफ्तों की जंग के बाद पाकिस्तान की अपील पर जंगबंदी में तोसी कर दी और ट्रंप के अंदाजे गलत साबित हुए। टीवी टुडे के प्रोग्राम अवामी बात अब्दुल मजीद साजिद के साथ में गुफ्तगू करते सीनियर सियासतदान खुर्शीद महमूद कसूरी ने कहा कि अमरीका ने ईरान की लीडरशिप को बेदर्दी से शहीद कर दिया। अमरीका वो गलत फहमी थी और नेतन्याहू ने सदर ट्रंप को बेवकूफ़ बनाया। पहले तो उनका ख्याल था कुछ दिनों में ख़त्म हो जाएगी, फिर उनका 2 हफ्ते में ख़त्म होगी, फिर उनका 4 से 5 हफ्ते में होगी, और अब उन्होंने जब 6 हफ्ते हो चुकी उसके बाद उन्होंने, मैं बहुत खुश हूँ कि सीज़ फायर पे एग्री किया था, फिर उन्होंने 10 दिन की सीज़ फायर की थी, फिर उन्होंने पाकिस्तान की क़यादत की अपील पर इसको इंडेफिनिट कर दिया है। तो इससे आपको अंदाज़ा होगा कि जो उनके ओरिजिनल अंदाजे थे कितने गलत थे।
ان کا یہی جو خیال تھا کہ 4-5 دن میں کہانی ختم ہو جائے گی، 2 ہفتے میں ہو جائے گی، 4 ہفتے میں ہو جائے گی، وہ تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ پہلا کیا خیال یہ تھا کہ جیسے ہی ان کی لیڈرشپ ختم کی جائے گی، جو انہوں نے کر دی، بڑی بے دردی سے شہید کر دیا گیا ان کی لیڈرشپ کو اور ان کے رہبر کو۔ تو ان کا خیال تھا بس لوگ امریکہ کے جھنڈے لے کے نکل آئیں گے، امریکہ زندہ باد، اور وہاں پرو امریکن گورنمنٹ آ جائے گی۔ اتنی بودی ثابت ہوئی ان کے اندازے، ان کی جو تجزیہ تھا اتنا بودا ثابت ہوا کہ اس کے نتیجے میں مانتا ہوں کہ ڈفرنسز تھے ایران کے اندر، آبادی کی بہت بڑی 6 مہینے ایجوٹیشن بھی چلی ہے، وہ بھی میں مانتا ہوں، لیکن وہ ایجوٹیشن تو ملکوں میں چلتی ہے، اس کا یہ مقصد نہیں ہوتا کہ غیر ملکیوں کو دعوت دینا ہے۔ تو امریکہ کو یہ غلط فہمی تھی اور اسرائیل کو، یا انہوں نے جان بوجھ کے نیتن یاہو نے بے وقوف بنایا پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کہ جی ہماری جو انٹیلیجنس ہے یہ بتا رہی ہے کہ جیسے ہی یہ ہوگا تو لوگ باہر نکل آئیں گے اور ایران میں پرو امریکہ حکومت آ جائے گی۔ تو ایک تو تجزیے ان کے سارے غلط ثابت ہو گئے، پھر ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ ایران اتنے سال سے امریکہ کی سینکشنز کے نیچے ہے، اس کے نتیجے میں اس نے اکانومی ڈیولپ کر لی ہے جو کہ سیلف ریلائنس پر مبنی ہے۔ تو اس لیے سارے فیکٹرز ایسے ہیں، نہ ان کو یہ اندازہ تھا کہ ایران نے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کتنے انتظامات کیے ہیں، کتنا انفراسٹرکچر زیر زمین بنا لیا ہے۔ ان تمام وجوہات پر ان کے تمام اندازے غلط ثابت ہو گئے، اور میں اب خوش ہوں کہ انہوں نے جو اب سیز فائر ڈکلیئر کیا انڈیفینٹ ہے، اس میں پاکستان کی سفارتکاری کو مزید موقع ملے گا کہ وہ انشاءاللہ اس معاملے کو کسی پازیٹیو اینڈ کی طرف لے کے جائیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ گلیشیئر پگھلنے اور شدید گرمی کے باعث دریائے سندھ میں پانی کے بہاؤ میں تیزی دیکھنے میں آئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق چشمہ بیراج میں پانی کی آمد میں اضافہ ہو گیا۔ چشمہ بیراج میں پانی کی آمد بڑھ کر 70,000 کیوسک تک جا پہنچی، جبکہ چشمہ بیراج میں پانی کا اخراج 66,545 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ چشمہ بیراج میں پانی کا لیول 648 فٹ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی انتظامیہ کی جانب سے چشمہ بیراج کے 35 سپیل ویز کھول دیے گئے ہیں۔ دوسری جانب منکی پاکس وائرس کے بڑھتے کیسز کے ٹیسٹ اور بہتر علاج معاوضے کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں متفرق درخواست دائر کر دی گئی۔ متفرق درخواست جوڈیشنل ایکوٹیزم پینل کی جانب سے محمد اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے دائر کی۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ منکی پاکس کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ محکمہ صوبائی صحت منکی پاکس کو کنٹرول کے لیے اقدامات نہیں کر رہا۔ محکمے نے ٹیسٹوں کے لیے لیب پبلک آگاہی کے لیے اقدامات نہیں کیے۔ دائر درخواست میں کہا گیا کہ محکمہ صحت منکی پاکس کا مکمل ڈیٹا جاری کرنے میں ناکام ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ عدالت وفاقی اور صوبائی صحت کے محکموں کو منکی پاکس کے وائرس کے کنٹرول کے لیے اقدامات کرنے کا حکم دے، پبلک آگاہی، لیب ٹیسٹ اور دیگر اقدامات اٹھائے۔ رخ کریں گے شہر قائد کا، جہاں کراچی میں رضویہ سوسائٹی پولیس کا جہانگیر آباد کے قریب ملزمان سے فائرنگ کا تبادلہ ہوا، جس میں ایک ڈاکو ہلاک ہو گیا۔ پولیس کے مطابق 2 طرفہ فائرنگ کے تبادلے میں ہلاک ہونے والے ملزم کے ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ہلاک ہونے والے ملزم کی شناخت محمد رشید عرف راشد کے نام سے ہوئی ہے۔ ہلاک ملزم عادی جرائم پیشہ اور اسٹریٹ کرمنلز موٹر سائیکل سنیچنگ کی متعدد وارداتوں میں مطلوب تھا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق ملزم منو گینگ کا کرندہ تھا، جو 4 افراد پر مشتمل ایک متحرک اسٹریٹ کرمنل گروپ چلا رہا تھا۔ ملزم کے قبضے سے اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی ہے۔ اہم اپڈیٹ ہے، آپ کو بتا رہے ہیں کہ شہر قائد میں رضویہ سوسائٹی پولیس کا جہانگیر آباد کے قریب ملزمان سے فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے، جس میں ایک ڈاکو ہلاک ہو گیا ہے۔ پولیس کے مطابق 2 طرفہ فائرنگ کے تبادلے میں ہلاک ہونے والا ملزم کے ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہلاک ہونے والے ملزم کی شناخت محمد رشید عرف راشد کے نام سے ہوئی ہے۔ ہلاک ملزم عادی جرائم پیشہ اور اسٹریٹ کرائم اور موٹر سائیکل سنیچنگ کی متعدد وارداتوں میں ملوث تھا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق ملزم منگو گینگ کا کرندہ تھا، جو 4 افراد پر مشتمل ایک متحرک اسٹریٹ کرمنل گروپ چلا رہا تھا۔ اسی پر جانیں گے نمائندہ خصوصی کراچی احمد علی سے۔ جی احمد علی، آگاہ کیجیے گا، کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟
جی بالکل، کراچی میں رضویہ سوسائٹی پولیس کا جہانگیر آباد کا علاقہ ہے، ندی کے قریب یہاں ملزمان سے جو ہے فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے، جس میں ایک ڈاکو جو ہے وہ ہلاک ہو گیا ہے۔ پولیس کے مطابق دو طرفہ فائرنگ کے تبادلے میں ہلاک ہونے والے ملزم کے ساتھی جو ہیں وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ ہلاک ہونے والے ملزم کی شناخت محمد رشید عرف راشد کے نام سے ہوئی ہے۔ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ ہلاک ملزم جو ہے وہ عادی جرائم پیشہ اور اسٹریٹ کرائمز میں ملوث تھا، موٹر سائیکل اسنیچنگ کی متعدد وارداتوں میں بھی ملوث تھا۔ اس کے علاوہ جو ابتدائی تحقیقات کی گئی ہیں اس کے مطابق یہ ملزم منو گینگ کا کارندہ تھا، جو کہ 4 افراد پر مشتمل ایک متحرک اسٹریٹ کرمنل گروپ تھا۔ ملزم کے قبضے سے اسلحہ اور موٹر سائیکل بھی برآمد کر لی گئی ہیں۔ جی، ملزم کے قبضے سے اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی ہے۔ نمائندہ خصوصی کراچی احمد علی ہمیں اپڈیٹ کرے تھے، آپ کا شکریہ۔ پاکستان سپر لیگ 11 کے 34ویں میچ میں کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی پر فاسٹ بولر محمد عامر اور فہیم اشرف پر جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ گزشتہ روز راولپنڈی اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے مابین ہونے والے میچ کے دوران محمد عامر اور فہیم اشرف الجھ پڑے تھے۔ محمد عامر کی گیند پر آؤٹ ہونے کے بعد دونوں کھلاڑیوں کے درمیان تل کلامی ہوئی۔ اس موقع پر محمد عامر نے فہیم اشرف کو واپس جانے کا اشارہ کیا، جس پر فہیم اشرف نے رد عمل دیتے ہوئے ان کی جانب بڑھنے کی کوشش کی۔ اس کے بعد دونوں کھلاڑی ایک دوسرے کے قریب آ گئے اور اس دوران نوک جھونک ہوئی، تاہم ساتھی کھلاڑیوں نے مداخلت کرتے ہوئے بچاؤ کروایا۔ کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی پر میچ ریفری نے دونوں پلیئرز پر میچ فیس کا 10% جرمانہ عائد کیا۔ دونوں پلیئرز نے اپنی غلطی تسلیم کر لی۔ سی بی ڈی پنجاب کے سی ای او عمران امین کی زیر صدارت ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں اتھارٹی کے مستقبل کے منصوبوں اور جاری ترقیاتی سرگرمیوں پر تفصیلی غور کیا گیا۔ اجلاس کے دوران مین بولیوارڈ اور سی بی ڈی پنجاب جنکشن پر ٹریفک کی روانی کو بہتر بنانے کے مختلف آپریشنز پر غور کیا گیا۔ سی ای او عمران امین نے سی بی ڈی اور این سی آئی ٹی سٹی، سی بی ڈی ورٹیکس کے فائنانشل ورکس اور سی بی ڈی واک پر جاری کام کا بھی جائزہ لیا اور پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا۔ سی ای او عمران امین نے کہا کہ سی بی ڈی پنجاب کے تمام منصوبے عالمی معیار کے مطابق تیزی سے مکمل کیے جا رہے ہیں۔ لاہور پولیس اور رنجی لیبارٹری کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط، پولیس ملازمین اور اہل خانہ کو طبی سہولیات میں خصوصی رعایت حاصل ہوگی۔ ترجمان لاہور پولیس کے مطابق شہداء اور دوران سروس وفات پانے والے پولیس ملازمین کے اہل خانہ کو علاج معالجے میں نمایاں ریلیف فراہم کیا جائے گا۔ ڈی آئی جی ایڈمن عمران کیشور نے کہا کہ پولیس فورس کی صحت کا تحفظ اور فلاح و بہبود لاہور پولیس کی ترجیحات میں شامل ہے۔ فورس کی بہترین ویلفیئر کے لیے تمام دستیاب وسائل بروقار لائے جائیں گے۔ باصلاحیت آرٹسٹ اور ایک شاندار انسان علی خان دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے۔ علی خان ایک محنتی اور باہمت فنکار تھا جو فلم انڈسٹری میں اپنی پہچان بنانے کے لیے مسلسل جدوجہد کر رہا تھا۔ انہوں نے کئی پروجیکٹس میں کام کیا اور ہمیشہ اپنی سچائی، لگن اور مثبت رویے سے دل جیتے۔ مداحوں اور شوبز انڈسٹری کے افراد نے کہا کہ ان کی یہ اچانک جدائی ناقابل یقین ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ محمد علی کو اجازت دیجیے۔ مزید اہم خبروں کی تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔